बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैजान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज जुमा 10 जनवरी है और हम बात कर रहे हैं रूस और यूक्रेन जंग की, जहां यूक्रेन के फेल्ड काउंटर ऑफेंसिव के बाद रशिया ने एक सक्सेसफुल और बहुत बड़ी स्ट्राइक की है। यूक्रेन के ज़ैपोरिज़िया रीजन को टारगेट किया गया। 13 हलाकतें और 113 जख्मी यूक्रेन के डिफेंस मिनिस्ट्री की जानिब से रिपोर्ट किए गए। यूक्रेन के सदर ने बहुत ज्यादा गम और गुस्से का इजहार करते हुए न सिर्फ अपने इत्तेहादियों बल्कि पूरी दुनिया से मुतालबा किया कि रशिया की इस टेरर का, इस ब्रुटैलिटी का पूरी दुनिया को नोटिस लेना चाहिए। खसूसन अपने इत्तेहादियों से तो आजकल यूक्रेन के सदर जाकर क्यों मुलाकातें कर रहे हैं, उसकी रीजन मैं आपको बताऊंगा। जॉर्जिया मेलोनी से इटली में यूक्रेन के सदर ने मुलाकात की और इन तमाम तर मामलात पर, यूक्रेन जंग का फ्यूचर, डोनाल्ड ट्रंप की आमद से मुतल्लिक और यूक्रेन जंग को कैसे लेकर आगे बढ़ना है या फिर बातचीत के टेबल पर किस पोजीशन को लेकर बैठना है, ये तमाम तर मामलात यूक्रेन के सदर ने जॉर्जिया मेलोनी के साथ डिस्कस किए। और जॉर्जिया मेलोनी से मुलाकात क्यों की यूक्रेन के सदर ने? यूक्रेन के सदर एक्चुअली जा रहे थे जर्मनी में, जो यूक्रेन नेटो डिफेंस काउंसिल की मीटिंग है। ये आखिरी मीटिंग होगी यूक्रेन जंग से कबल, अगर डोनाल्ड ट्रंप यूक्रेन जंग को बंद करने में कामयाब हो जाता है। बहरहाल जर्मनी के अंदर यूक्रेन के सदर ने इस मीटिंग के अंदर शिरकत की, जहां पर जो बाइडन भी एक्सपेक्टेड थे। लेकिन कैलिफोर्निया के अंदर, अमेरिका के अंदर आपको मालूम है कि आजकल किस तरह के हालात हैं। आग लगने की वजह से तो जो बाइडन ने तो अपना विजिट कैंसिल कर दिया। बहरहाल लॉयड ऑस्टिन यहां पर मौजूद थे, जो अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस हैं, और उन्होंने यूक्रेन के सदर के हमरा जो ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वही नारे, वही वादे और $500 मिलियन की आखिरी इमदाद का ऐलान अमेरिका की जानिब से यूक्रेन के लिए किया गया। और उसी तरह की बातें जो यूक्रेन के यूरोपियन इत्तेहादी हैं, उनकी जानिब से उसी तरह की बातें की गई कि फॉर एज लॉन्ग एज इट टेक्स, हम यूक्रेन की मदद जारी रखेंगे। और नेटो के चीफ मार्क रुता ने भी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए, इस मीटिंग से कबल मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मार्क रुता ने यह कहा कि हम यहां पर यूक्रेन नेटो डिफेंस काउंसिल की मीटिंग है और हम यहां पर यूक्रेन की मदद को डिस्कस करने के लिए आए हैं, ताकि अगर बातचीत के टेबल पर भी यूक्रेन बैठे तो स्ट्रांग पोजीशन लेकर बैठे। इस वजह से इन्होंने जर्मनी के अंदर नेटो यूक्रेन डिफेंस काउंसिल की मीटिंग में सर जोड़े, ये जानते हुए भी कि इस मीटिंग से एक रोज कबल जो डोनाल्ड ट्रंप है, जो अमेरिका का नौमुंतखब सदर है, उसने यूक्रेन को लेकर और रशिया को लेकर और यूक्रेन के अंदर रशिया के स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन को लेकर डोनाल्ड ट्रंप ने जो अल्फाज कहे, तो पूरी दुनिया और स्पेशली जो अमेरिका के इत्तेहादी हैं वो तो हैरान हो गए। ये गुफ्तगू सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। So, a big part of the problem was Russia for many years, long before Putin said you could never have NATO involved with Ukraine. Now they've said that that's been like written in stone. And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO. Well, then Russia has somebody right on their doorstep, and I could understand their feeling about that. But there were a lot of mistakes made in that negotiation. And when I heard the way that Biden was negotiating, I said, you're going to end up in a war. And it turned out to be a very bad war. And it could escalate. That war could escalate to be much worse than it is right now. They can never join NATO. Well, my view is that it was always understood. In fact, I believe that they had a deal, and then Biden broke it. They had a deal which would have been a satisfactory deal to Ukraine and everybody else, but that Biden said, no, you have to be able to join NATO. गुफ्तगू आपने सुनी अमेरिका के नौमुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिन्होंने रशिया और यूक्रेन जंग से मुतल्लिक बहुत इंपॉर्टेंट गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि ना सिर्फ व्लादिमीर पुतिन बल्कि इससे भी पहले जो रशिया के सरबराहान थे, उन्होंने हमें अपने कंसर्न से आगाह कर दिया था ऑफिशियली, और ये कहा था कि ईस्टवर्ड नेटो को एक्सपेंड ना करना। और खसूसन यूक्रेन का कैटेगोरिकली रशिया की जानिब से कहा गया था कि यूक्रेन नेटो का मेंबर नहीं बनेगा। तो डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा कि रशिया सही है और हम गलत हैं कि हमने यूक्रेन को नेटो का लिबास पहनाने की तैयारियां कर ली और इसे असलहा, गोला बारूद प्रोवाइड करना स्टार्ट कर दिया। तो मैं इसके मुकम्मल तौर पर खिलाफ हूं। अब इस बयान के बाद आप खुद समझ सकते हैं कि नेटो मेंबर कंट्रीज के अंदर और यूक्रेन के अंदर किस तरह की टेंशन्स हैं, किस तरह की सुर्खियां इस बयान को लेकर, इनका किस तरह का रद्द-ए-अमल सामने आया। अच्छा, सिर्फ यूक्रेन नहीं बल्कि तो पूरे के पूरे नेटो के अलायंस को ही तोड़ने का इरादा लेकर ये डोनाल्ड ट्रंप जो है वो ओवल ऑफिस संभालने वाला है 20 जनवरी 2025 को। वो किस तरह से, वो मैं आपको याद करवा दूं कि इसने कहा था कि जीडीपी जो फीस है 2% जीडीपी का, वो बहुत कम है
تو صحافی کی جانب سے سوال کیا گیا کہ 3% تو بہت زیادہ ہو جائے گی، جو نیٹو ممبر کنٹریز ہیں وہ تو 2% بھی جی ڈی پی کا بہت مشکل سے دیتے ہیں، تو آپ کا کیا خیال ہے؟ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے جو جواب دیا، وہ جواب سننے کے بعد نیٹو ممبر کنٹریز کے سربراہان کو اس بات کا ادراک تو ہو گیا ہوگا کہ ان کی چھٹی ہونے والی ہے 20 جنوری 2025 کو۔ گفتگو سنیں، اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ If we don't pay our bill, and at that point it was 2%, it should be 5%. It should be 5%, not 2%. But at that point it was 2%. But many people didn't pay. Some people didn't pay anything. But many people were way, including Germany. Germany was at less than 1%. You're going to press for 5%. Well, I think NATO should have 5%. Yeah. Well, you can't do it at 2. I mean, at 2%, every country, if you're going to have a country in a regular military, you're at 4%. I think they should be, they're in dangerous territory. I think it should be, they can all afford it, but they should be at 5%, not 2%. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے نومنتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، جس نے صحافی کے سوال پر جو جواب دیا تو وہ جواب انٹرنیشنل میڈیا کی سرخیاں بن گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا کہ جی ڈی پی کا 5% ان ممالک کو جو 2% نہیں دے سکتے، وہ جی ڈی پی کا 5% کیسے دیں گے، اور اگر نہیں دیں گے تو ان کی چھٹی ہو جائے گی۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نہ صرف نیٹو کو توڑے گا بلکہ نیٹو ممبر کنٹریز کے خلاف، میں نے آپ کو گزشتہ ویڈیو کے اندر ڈیٹیل کے ساتھ بتایا کہ ڈنمارک کے ساتھ، گرین لینڈ کو لے کر ڈنمارک کے ساتھ اس نے کہا کہ میں جنگ میں جاؤں گا، میں بزور بازو یہ ڈنمارک سے گرین لینڈ لے لوں گا۔ تو اس پر جو فرانس کے صدر ہیں ایمانوئل میکرون، انہوں نے یہ کہا کہ میلی آنکھ سے نہ دیکھنا یورپ کی جانب، اگر امریکہ نے یورپ کی جانب میلی آنکھ سے دیکھا تو پھر ہم امریکہ کو دیکھ لیں گے۔ کیئر سٹارمر سے بھی فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے ملاقات کی، اور یہاں پر ان دونوں لیڈرز نے یوکرین جنگ کو ڈسکس کیا اور یورپ جنگ کو بھی ڈسکس کیا، اور جو ڈونلڈ ٹرمپ کے جس طرح کے بیانات ہیں ان کو بھی ان کی جانب سے ڈسکس کیا گیا، یعنی کہ ان ادر ورڈز یہ آپس میں لڑ پڑے ہیں۔ یہ جو یورپین کنٹریز ہیں، یہ جو نیٹو ممالک ہیں، یہ آپس میں لڑ پڑے ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد عین ممکن ہے، جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ نے بیان دیا، تو عین ممکن ہے کہ گرین لینڈ کو لے کر نہ صرف ڈونلڈ ٹرمپ کی ڈنمارک کے ساتھ جنگ ہوگی، بلکہ جس طرح سے فرانس نے کہا کہ ہم ڈنمارک کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے پورا کا پورا جو یورپ ہے وہ بھی امریکہ کے خلاف میدان میں اترے گا، تو آپ آپس میں لڑتے رہیں، اور جو ولادیمیر پوٹن ہیں وہ بیٹھ کر انجوائے کریں گے۔ نہیں، ایسا نہیں ہوگا، بلکہ خبریں اس طرح کی ہیں کہ رشیا پر ایک بڑے حملے کی تیاری ہے، ان یورپین کنٹریز کی رشیا کے اوپر ایک بڑے حملے کی تیاری ہے، اور رشیا کی انٹیلیجنس کے مطابق کرچ اسٹریٹ برج کو ان کی جانب سے اڑا دیا جائے گا، امریکہ کا، برطانیہ کا، اور پاسبل ہے کہ فرانس کا اور جرمنی کا اسلحہ بھی استعمال کرتے ہوئے کرچ اسٹریٹ برج کو یہ اڑا دیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ ولادیمیر پوٹن نے سارے کا سارا جو ڈیفنس ہے اپنا، وہ کرچ اسٹریٹ برج کو بچانے پر لگا دیا ہے۔ 20 جنوری سے قبل یورپین کنٹریز کی جانب سے کس طرح کا سرپرائز پوتن کو دیا جائے گا، اور کیا پوتن اپنے ملک کو یا پھر کرچ اسٹریٹ برج کو ڈیفینڈ کر سکیں گے؟ حملہ تو یہ کریں گے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 20 جنوری سے پہلے آخری کوشش تو ان کی جانب سے کی جائے گی۔ ایک کوشش تو یوکرین کے صدر نے کر کے دیکھ لی، کورسک کے اندر ایک ناکام حملہ کیا، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ الٹا یوکرین کو لینے کے دینے پڑ گئے۔ جو ایسٹرن یوکرین کے علاقے ہیں، جو صدرن یوکرین کے علاقے ہیں، وہ رشیا نے کنٹرول کر لی، اور کورسک کو بھی رشیا نے بچا لیا۔ تو اب یہ ایک اور کوشش کر کے دیکھیں گے رشیا کو ایک بڑی جنگ میں ڈریگ کرنے کی، لیکن وقت بہت کم ہے اور مقابلہ بہت سخت ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ 20 جنوری 2025 کو آ جائے گا، اور پورے کے پورے یورپ اور نیٹو کنٹریز کے خلاف کس طرح سے اس نے جنگ کا آغاز کرنا ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ نظر رکھیں گے، کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ اگلی ویڈیو میں مشرق وسطیٰ کے حوالے سے بات کریں گے، بہت امپورٹنٹ خبریں ہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔